آپ یہ جو لاکھوں रुपए फी माफ कर रहे हैं, आपके पास पैसा कहाँ से आता है? माफ़ करने वाला वो मैं नहीं हूँ। मैं तो किसी को क्या माफ़ कर सकता हूँ, मुझे को माफ़ कर दे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान यासिर शामी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान। ये हैं फरूख शाह साहब जो कि प्रिंसिपल हैं मोहम्मदिया गर्ल्स हाई स्कूल मोहनी रोड लाहौर के। ये स्कूल 8 किनाल पर मुश्तमिल है और मुकम्मल तौर पर एक प्राइवेट स्कूल है। प्राइवेट स्कूलों में वो तमाम वालिदैन जिनके बच्चे पढ़ते हैं वो इंतहाई दर्द और इंतहाई मुश्किल से गुजर रहे हैं। 3 माह बच्चों को मई जून जुलाई की छुट्टियां दे दी जाती हैं आम दिनों में, आम हालात में, लेकिन उनसे उन 3 माह की पूरी फीस चार्ज की जाती है। जो फीस चार्ज करते हैं प्रिंसिपल्स, वो अपने स्टाफ को, अपने टीचर्स को, अपने एडमिन्स को, अपने अकाउंट्स डिपार्टमेंट के किसी भी एक शख्स को 1 रुपया भी नहीं देते। तो इसका मतलब ये है कि ये एक व्हाइट कॉलर माफिया है जो कि पैसे तो ले लेता है लेकिन उसके इवज उस इदारे में काम करने वाले मुलाजमीन को छुट्टियों के दौरान 1 रुपया भी नहीं दिया जाता। वालिदैन कोविड-19 की वजह से इंतहाई परेशान हैं। बच्चे स्कूल में नहीं आ रहे, कहीं ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं और कहीं नहीं हो रही, लेकिन स्कूल मैनेजमेंट का इन तमाम चीजों से कोई ताल्लुक नहीं। उन्होंने 1 रुपया भी फीस माफ नहीं करनी बल्कि तमाम की तमाम फी बच्चों के घरों में नोटिस भिजवा के मंगवाई जाती है। और अगर किसी भी बच्चे की फी 10 या 5 दिन भी, मैं बहुत ज्यादा बता रहा हूँ, लेट हो जाए तो उन बच्चों को तमस्कर उड़ाते हुए स्कूल से या क्लास से निकाल दिया जाता है और तब तक उनको क्लासेस में या स्कूल में एंटर होने की इजाजत नहीं होती जब तक उनके वालिदैन उनके पिछले ड्यूज क्लियर ना कर दें। पाकिस्तान में ऐसे लोग भी हैं जिनकी वजह से इस पाकिस्तान का निजाम चल रहा है। फरूख शाह साहब का स्कूल आप अपने कैमरे पर देख सकते हैं, इंतहाई कुशादा है। यहाँ पर 500 से ज्यादा तालिबात पढ़ती हैं जबकि इनका जो तालीमी स्टैंडर्ड है वो LGS, बीकन हाउस, इलाइट स्कूल और पाकिस्तान के वो तमाम बड़े स्कूल्स की तरह का है या उससे भी अच्छा होगा। लेकिन बच्चों से पिछले 3 माह की फीस माफ कर दी गई है, उनके वालिदैन को बेजा परेशान नहीं किया जाता। इन्होंने मुझे इंटरव्यू से पहले आदा किया कि शामी साहब हम जुलाई की फीस भी आपके इस इंटरव्यू की वजह से माफ कर देंगे और तब तक जब तक हालात ठीक नहीं होते, खुदा न खास्ता ये कोविड-19 के मामलात मजीद खराब होते हैं तो तब भी हम बच्चों को और उनके वालिदैन को मुकम्मल तौर पर रिलीफ देंगे। इनकी अपनी 2 बेटियां हैं और 1 बेटा है। अपने बच्चों के बारे में नहीं सोच रहे बल्कि उन तमाम बच्चों के बारे में सोच रहे हैं। 500 तालिबात की सूरत में इनके स्कूल में पढ़ती हैं। स्कूल का जो सिस्टम है इंतहाई खूबसूरती से ये और इनकी मिसेस फरूख शाह साहिबा चला रही हैं जो कि एडमिनिस्ट्रेशंस के मामलात को देखती हैं और ये खुद मैनेजमेंट के मामलात को देखते हैं। एक बड़ा लॉन, ट्रिपल स्टोरी, एक बड़ा स्कूल और उस स्कूल में एक अच्छा फर्नीचर। इसके साथ साथ अगर मैं यहाँ इनकी रहमदिली की एक बात आपको बताऊं तो इन्होंने मुझे कहा जिस दिन हमारा स्कूल रीओपन होगा तो आप यहाँ पर आए और कैमरे पर तमाम लोगों को दिखाएं कि मैं स्कूल के गेट पर खड़ा हर उस बच्ची को 3-3 हजार रुपए का कोर्स जिसको वो बच्चे यहाँ पर पढ़ेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा। 500 बच्चे पढ़ते हैं, 3,000 रुपए के कोर्स का मतलब है 15 लाख रुपए और 500 बच्चियां जो यहाँ पर पढ़ती हैं उनकी 3 माह की जो फी है वो तकरीबन 3.5 मिलियन बनती है यानी 35 लाख रुपए। वो भी ये अब तक माफ कर चुके हैं जबकि इसके साथ साथ जो इनके पास मुलाजमीन, माली, अकाउंट्स या दूसरे डिपार्टमेंट्स के जो लोग काम कर रहे हैं उनको प्रॉपरली सैलरीज उनके घरों की दहलीज तक इज्जत नफ्स को मजरू किए बगैर पहुंचाई जा रही हैं। यही रियल फेस ऑफ पाकिस्तान है, यही पॉजिटिव फेस ऑफ पाकिस्तान है। फरूख शाह साहब, प्राइवेट स्कूल्स में तो हमने देखा है कि कोई 1 रुपया भी नहीं छोड़ता। आप तकरीबन 50 लाख के करीब फीस माफ कर चुके हैं, बच्चों को फ्री कोर्सेज दे रहे हैं, तो ये तो एक तमाचा है उन तमाम प्राइवेट स्कूल होल्डर्स के लिए जो वालिदैन को दिन रात परेशान करते हैं। ये आइडिया क्यों आया? हम मुसलमान हैं और हमारा फर्ज है कोई तकलीफ दुख में है उसकी मदद करें। हालांकि मैंने कोई ऐसा कोई काम नहीं किया, मैं इसको कुछ भी नहीं समझता, ये कुछ भी नहीं है। एक इंसान है जो इंसान के काम आता है। इन इलाकों में तालीम देना एक खिदमत है, इन इलाकों में तालीम देना एक कारोबार नहीं है। सर जी, जिस तरीके से बड़े बड़े स्कूल हैं ये भी तो बच्चों को और बच्चों के वालिदैन को तंग करते हैं ना। हजारों में जिनकी फीसें हैं, लाखों में जिनकी फीसें ली जा रही हैं। ये जो लोग हैं इतने इतने बड़े सरमायादार जिनके इतने बड़े स्कूल्स हैं और वो और लोगों को
ہاں میں اب لفظ یوز کروں گا، وہ لوٹ رہے ہیں ایسے موقع پہ جہاں پہ لوگوں کو کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، وہ لوٹ رہے ہیں۔ اگر والدین ان اسکولوں کے خلاف کوئی آواز اٹھاتے ہیں، احتجاج کرتے ہیں، تو وہ لوگ عدالتوں میں جاتے ہیں اور اسٹے کے پیچھے چھپ جاتے ہیں۔ یہاں پر کچھ نظام انصاف پر بھی ہمارے سوالیہ نشان کھڑے ہوتے ہیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کو کیسے شرم دلوائی جا سکتی ہے؟ آپ تو بڑا اچھا کام کر رہے ہیں۔ بس وہی سوالیہ نشان سوالیہ نشان سوالیہ نشان ان کی تصویروں پہ لگاتے جائیں اور انہیں پوچھیں کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں، آپ نے کیا سرو کیا اس ملک کے لیے، چاہے آپ کسی بھی ادارے سے ہیں، کسی جگہ چلے جائیں، آپ کو انسان سمجھا جاتا ہے، آپ کی قدر آپ کے پیسے سے ہے۔ تو آپ یہ جو لاکھوں روپے فی معاف کر رہے ہیں، آپ کے پاس پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ معاف کرنے والا وہ میں نہیں ہوں، میں تو کسی کو کیا معاف کر سکتا ہوں، مجھے کو معاف کر دے۔ یہ 4 ماہ کی جو فیس ہوتی ہے نا، یہ جو اسکول مالکان ہوتی ہے ان کی جیب میں آنی ہے۔ یہ 4 ماہ کی اگر آپ فیس لوگوں کو چھوڑ دیتے ہیں، بچوں کو چھوڑ دیتے ہیں، تو یار اس کو جواب نہیں دینا، اس کے پاس نہیں جانا۔ بینک بیلنس تو بڑا ہے میرا، وہ بھی میں نے نکلوایا تھا بیٹے کو بیچ کے، تو ماشاءاللہ ابھی تک 85,000 ہے میرے پاس۔ صرف 85,000 روپے آپ کے اکاؤنٹ میں؟ صرف کہتے ہیں آپ جائیں لوگوں کے پاس، وہ پتہ نہیں کتنے کتنے لاکھوں کے مقروض ہوئے پڑے، میں تو ابھی پلس میں ہوں۔ واہ واہ واہ، یہ ہے شکر۔ اور اس طرح کا جب شکر ہو تو پھر الحمدللہ اللہ تعالیٰ کرم کر دیتا۔ تو کوئی لوگ بھی مدد کرتے ہیں آپ کی؟ میرے باہر کے دوست ایسے ہیں کہ میری یہ جو بھی 15-20 لاکھ روپے کتابیں ہیں نا، میں نے ان کو ایک میسج کرنا ہے، 20 لاکھ میرے پاس آئے نا۔ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جو چھوٹے سکولز ہیں یا جو بڑے سکولز ہیں، وہ فی تو معاف نہیں کرتے، اس کے ساتھ ساتھ کبھی کوئی مینا بازار آ رہا ہے، کوئی دن میں کوئی 14 اگست ڈے آ رہا ہے، کبھی کوئی فلاں ڈے، کبھی کوئی فلاں ڈے، اس کے چارجز علیحدہ سے ہیں۔ تو والدین تو بیچارے بچے کے مستقبل کے لیے ہر چیز داؤ پر لگانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں کہ کوئی ہمارے بچے کو اسکول میں انگلی نہ اٹھائے، اس کو احساس کمتری کا شکار ہونے سے بچانے کے لیے وہ کسی سے ادھار پیسے اٹھا کر فیس دے رہے ہوتے ہیں۔ بڑے معاملات اور بڑے ایسے پیرنٹس کو میں ذاتی طور پر بھی جانتا ہوں، آپ بھی جانتے ہوں گے۔ ان والدین کو کوئی پیغام دینا چاہیں اپنے بیہاف پر؟ دعا یہ کریں یکساں نظام تعلیم اس ملک میں رائج ہو جائے، یہاں پہ انسانیت کا قانون رائج ہو جائے، وہ جب ہوگا وہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ ابھی تک تو ایسی چیزیں نظر نہیں آ رہی، باقی وہ کرنے والا ہے۔ اسکولوں میں جب لاکھوں روپے فی لی جاتی ہے تو اس کے بدلے میں آپ ایک پیس آف پیپر، یہ ایک ڈگری جو ہے وہی بیچ رہے ہیں، تربیت نہیں دی جا رہی۔ اس تربیت کے حوالے سے جو فقدان ہے اس کو کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے؟ کون تعلیم کا بیڑا غرق کر رہا ہے؟ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کیوں نہیں دیکھ رہے اس کو؟ کیوں ان چیزوں پہ، ایسے لوگوں پہ کیوں نہیں آپ ان کو ہاتھ ڈالتے؟ برباد کر کے رکھ دیا ہے بچوں کو، بیڑا غرق کر کے، جس طرح کبوتروں کو پنجروں میں بند کر دیا گیا ہے، اس طرح بند کر دیا گیا، اور پیرنٹس بھی اس میں حصے دار ہیں۔ کیا اس میں پورا ہمارا معاشرہ، پیرنٹس، ٹیچرز، اسٹوڈنٹس، جس کا جو کردار ہے اس کو کردار ادا کرنا چاہیے۔ یہ اپنے تئیں جو کردار ادا کر رہے ہیں، انہوں نے 3 ماہ کی فی معاف کر دی ہے، اور ہمارے آنے کے بعد جولائی کی فی بھی بچوں کی مکمل طور پر معاف کر دی گئی ہے۔ اور میں ہاتھ جوڑ کر اپیل کروں گا وہ تمام پرائیویٹ سکولز ایسوسیشنز اور ان کے متعلقہ سکولوں سے جو بھاری فی والدین سے لیتے ہیں، چھٹیوں کے دوران بھی لے لیتے ہیں، اور کووڈ-19 جیسے حالات میں بھی انہوں نے والدین کو نہیں بخشا۔ تو کائنڈلی آپ بھی فاروق شاہ صاحب جیسا ایک پازیٹیو فیس آف پاکستان بن کر آگے آئیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر میں یہ یا کوئی شخص دے سکے یا نہ دے سکے، آخرت میں اس کا ایک عظیم اجر منتظر ہے۔ اپنے میزبان یاسر شامی کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان۔ اللہ حافظ۔